मसीह यीशु के अजीम और कादर नाम में आप सब की सलामती चाहते हैं। आप सब मेरे साथ मौजूद हैं हमारे यूट्यूब चैनल लाइफ इन गॉड पर, और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आज हम एक नया सेगमेंट शुरू कर रहे हैं जिसका नाम यूथ वर्ल्ड है। इस सेगमेंट यूथ वर्ल्ड के अंदर हम यूथ के तल्लक से, नौजवानों के तल्लक से मुख्तलिफ़ मैसेजेस, मुख्तलिफ़ बातें आपके साथ शेयर करेंगे, जिसके अंदर इस ज़मीन, इस धरती पर रहते हुए हम सब वाक़फ़ हैं कि यूथ जो है, जो नौजवान हैं, उन्हें मुख्तलिफ़ मसाइल का सामना है, उन पर बात की जाएगी। और यूथ के हवाले से जो आपके क्वेश्चन हैं, जो आने वाले वक्त में हम चाहेंगे कि आप हमें भेजें, उन पर बात की जाएगी। और इस तरह यूथ के हवाले से, नौजवानों के हवाले से, बेटों और बेटियों के हवाले से जो मुख्तलिफ़ बातें हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। किस तौर पर खुदा का कलाम हमें क्या बताता है कि नौजवान कैसे हैं, नौजवानों को कैसे होना चाहिए, ये सारी बातें आने वाले वक्त में हम इस सेगमेंट के अंदर हमारे चैनल लाइफ इन गॉड जो यूट्यूब चैनल है और सेगमेंट का नाम यूथ वर्ल्ड है, इसमें हम डिस्कस करेंगे। आज इस पहले मैसेज के दौरान, इस पहली डिस्कशन के दरमियान जो बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ उसका तल्लक नौजवानों की अहमियत के साथ है। तो हम कलाम मुक़द्दस में से एक आयत जो है उसको पढ़ेंगे, और ये जो आयत है ये ज़बूर 127 और उसकी चौथी आयत है, जिसके अंदर इस तरह से लिखा है, जवानी के फरजंद ऐसे हैं जैसे ज़बरदस्त के हाथ में तीर। तो ये आयत जो है ये थोड़ा सा नौजवानों की अहमियत पर रोशनी डाल रही है, लेकिन जब हम आहिस्ता आहिस्ता इस आयत को एक्सप्लोर करेंगे तो हम ज़्यादा गहराई में भी देखेंगे कि नौजवान किस तरह से अहमियत के हामिल हैं। आप सब जितने सुन रहे हैं और ख़ासकर जो नौजवान हैं वो ज़रा ध्यान से इस बात पर गौर करें। मैं ये कह रहा हूँ कि जो नौजवान हैं, बाइबल मुक़द्दस ये बताती है कि वो बहुत अहमियत के हामिल हैं। नौजवान जो हैं, यूथ जो है, वो किसी भी घर के लिए, किसी भी मुआशरे के लिए, चर्च के लिए, किसी भी कौम के लिए, किसी भी मुल्क के लिए, और यहाँ तक कि इब्लीस के लिए और खुदा के लिए भी बहुत अहम है। आज हम सिर्फ 5 पॉइंट्स को हल्का हल्का टच करेंगे जो यूथ की अहमियत के तल्लक से बताते हैं। और यहाँ मैं एक और बात भी ऐड करना चाहता हूँ। अभी जो मैंने आयत पढ़ी है, यहाँ पर उर्दू के तर्जमे में जवानी के फ़रजंद है। नॉर्मली तौर पर हमारे जो मुआशरा है उसके अंदर फ़रजंद जो है उसको बेटे के साथ जोड़ा जाता है, यानी लफ्ज़ फ़रजंद का मतलब बेटा है, लेकिन जो इंग्लिश ट्रांसलेशन है किंग जेम्स का, वहाँ पर लफ्ज़ चिल्ड्रन है। और जो इसका ओरिजिनल रूट वर्ड है हिब्रू के अंदर, उसका भी मतलब ये है जिसमें बेटे और बेटियां दोनों शामिल हैं। जब हम नौजवानों की बात करते हैं तो हम नौजवान बेटों की और बेटियों दोनों की बात करते हैं। तो पहली बात जो आज के दिन मैं आपके सामने मुख्तसरन रखना चाहता हूँ कि नौजवान अहमियत के हामिल क्यों हैं। पहली बात यह है, यूथ जो है, नौजवान जो है, वो नस्ल इंसानी की अफजाइश की ज़मानत है। यूथ इज़ गारंटी ऑफ द कॉन्टिन्यूएशन ऑफ ह्यूमन रेस। अगर नौजवान नहीं है तो नस्ल इंसानी भी आगे नहीं चल सकती। इसलिए नौजवानों की अहमियत है, बहुत ज़बरदस्त अहमियत है, क्योंकि उनके बग़ैर नस्ल इंसानी की बका मुमकिन नहीं है। दूसरी बात जिस पर हम थोड़ा सा गौर कर रहे हैं, दूसरी अहमियत की बात, यूथ होल्ड्स द पावर। नौजवान जो है, यूथ जो है, वो क़ुव्वत का समंदर है। उनके अंदर ताकत पाई जाती है, क़ुव्वत पाई जाती है। वो वाले सारे काम जो बच्चे नहीं कर सकते, जो बुज़ुर्ग नहीं कर सकते, वो नौजवान तबका कर सकता है। उनके अंदर ताकत है, उनके अंदर क़ुव्वत है, उनके अंदर स्टेमिना है। वो ज़्यादा देर तक मेहनत कर सकते हैं, वो ज़्यादा देर तक एक्टिव रह सकते हैं, जिसके वसीले बहुत सारे काम हो सकते हैं। तीसरी नौजवानों की अहमियत की जो बात है, यूथ होल्ड्स द कल्चर। किसी भी जगह पर, किसी भी मुआशरे में, किसी भी घर में, घर से बात शुरू होती है। किसी भी घर में, किसी भी मुआशरे में, इवन चर्च के अंदर या कौमों के अंदर या मुल्कों के अंदर, यूथ इस बात की ज़मानत है कि उसने तहज़ीब को आगे लेकर जाना है। तहज़ीब को अगर सादगी से हम कहें तो ये ज़िंदगी गुजारने का तरीका होता है, और तहज़ीब जो है अगर नौजवान नहीं है वो तहज़ीब को आगे
نہیں لے جایا جا سکتا نوجوانوں کے بغیر۔ اب یہ تہذیب جو ہے، جو کلچر جو ہے، یہ وقت کے ساتھ ساتھ چینج ہوتا رہتا ہے، لیکن ایک خاص بات آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو بائبل کا کلچر ہے وہ چینج نہیں ہوتا ہے۔ اگر ہم آج سے 2000 سال پیچھے چلے جائیں، آنے والے وقت کی طرف دیکھیں، دنیا بڑی تیزی سے بدل رہی ہے، خاص کر جب سے ترقی کا دور شروع ہوا ہے، ماڈرنزم آیا ہے، بہت ساری باتیں جو پہلے کسی کلچر کے اندر، تہذیب کے اندر معیوب سمجھی جاتی تھی، اب معیوب نہیں سمجھی جاتی۔ لیکن جو کلام کا کلچر ہے، جو کلام کی تہذیب ہے، اس کے اندر جو کچھ گزرے زمانے میں معیوب تھا وہ آج کے زمانے میں بھی معیوب ہے۔ جو گزرے زمانے میں ایکسیپٹیبل تھا، قابل قبول تھا، وہ آج کے زمانے میں بھی قابل قبول ہے۔ اب یہ بڑوں کی، بزرگوں کی، معاشرے کی، چرچ کی ذمہ داری ہے کہ وہ نوجوانوں کو بتائے کہ انہیں کون سی تہذیب کو آگے لے کر جانا ہے۔ چوتھی بات جو بڑی ضروری ہے، جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نوجوان اہمیت کے حامل ہیں، وہ یہ ہے کہ یوتھ جو ہے، جو نوجوان ہیں، وہ نسل انسانی کی اقدار کو آگے لے کر جاتی ہیں۔ یوتھ ہولڈز دا ویلیوز آف دا کمنگ جنریشن۔ اب یہ جو تہذیب ہے اور تہذیب کے اندر جو ویلیوز ہوتی ہیں، ان میں تھوڑا فرق ہوتا ہے۔ نارمل روٹین میں ہم اس کو ایک سمجھ لیتے ہیں۔ جو قدریں ہیں، جو ویلیوز ہیں، جو نوجوان طبقہ ہے، اس نے اس کو آگے لے کر جانا ہے۔ یعنی یہ جو کوڈ آف کنڈکٹ ہوتا ہے، جس کو ہم ایتھیکل بیہیویئر کہتے ہیں، یہ ویلیوز سے جڑا ہوتا ہے، یہ اقدار کے ساتھ جڑا ہوتا ہے، قدروں کے ساتھ جڑا ہوتا ہے۔ تو نوجوان طبقہ ان کو ایک نسل دوسری نسل کو منتقل کرتی ہے یہ چیزیں۔ اگر ایک نسل کے اندر ٹھیک طور پر ان کی سمجھ ہے تو دوسری نسل کے اندر بھی ٹھیک طور پر یہ چیزیں منتقل ہو جائیں گی۔ اور پانچویں بات جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں نوجوانوں کی اہمیت کے تعلق سے، وہ یہ ہے کہ یوتھ جنگ میں فتح کی ضمانت ہے۔ یوتھ از کی ٹو سکسیس ان دا بیٹل فیلڈ۔ اور یہ جو بیٹل فیلڈ ہے، یہ جو جنگ ہے، یہ زمین کے اوپر لگی رہتی ہے۔ میں اس جنگ کی بات نہیں کر رہا جس میں آپ دو ملکوں کو انوالو دیکھتے ہیں، جن کی لڑائی ہو رہی ہوتی ہے۔ میں اس جنگ کی بات کر رہا ہوں جو ایک انسان کو اس زمین پر درپیش ہوتی ہے۔ جب ذہن کمزور ہوتا ہے، آسانی سے دنیا کے بہکاوے میں، ابلیس کے بہکاوے میں آ جاتا ہے، لیکن جب ذہن مضبوط ہوتا ہے، ذہن کے اندر طاقت ہوتی ہے، فیصلہ کرنے کے لیے صحیح معلومات ہوتی ہیں، ڈیسیژن میکنگ پرفیکٹ ہو جاتی ہے کلام مقدس کے مطابق، تب انسان جنگ جیت جاتا ہے۔ تو نوجوان جو ہیں وہ زیادہ بہتر جنگ لڑ سکتے ہیں، زیادہ بہتر جنگ لڑ کے اس کو جیت سکتے ہیں۔ تو یہ 5 مختصراً میں نے آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں آج کے دن نوجوانوں کی اہمیت کے تعلق سے۔ آنے والے وقت میں آہستہ آہستہ ہم ان کو ایکسپلور کریں گے، ہم ان کو اور زیادہ ایکسپلور کریں گے، اور پھر آپ کو اور زیادہ بہتر پتہ چلے گا کہ نوجوان طبقہ جو ہے وہ کس قدر اہمیت کا حامل ہے۔ آخری بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ کلام مقدس کے اندر ہمارے لیے بہت سارے نوجوان موجود ہیں جن کی زندگی سے ہم ان باتوں کو سمجھ سکتے ہیں۔ آپ کو پرانے عہد نامے میں، پیدائش کی کتاب میں ایک شخص نظر آتا ہے جس کا نام یوسف تھا۔ آپ آگے چلتے چلے جائیں، آپ کو ڈھیروں لوگ نظر آتے ہیں۔ آپ کو نئے عہد نامے میں ایک شخص نظر آتا ہے جس کا نام یوحنا عارف تھا، اور اگر آپ نئے عہد نامے کے اندر رہیں گے، آپ کو ایک شخص نظر آئے گا جس نے اس زمین، اس دھرتی پر دنیا کو بدل کر رکھ دیا ہے، اور جس کا نام یسوع مسیح ناصری ہے۔ وہ ایک واحد ایسا نوجوان شخص ہے جس نے اپنے باپ کی جو آسمان پر ہے اس کی مرضی کو پورا کرتے ہوئے پوری نسل انسانی کی تاریخ کو بدل کر رکھ دیا ہے۔ سو نوجوان جتنے آج مجھے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، میں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں آپ اور بھی گہری گہری باتیں اپنے تعلق سے اس پلیٹ فارم سے، جس کا نام لائف ان گاڈ یوٹیوب چینل ہے، آپ سنیں گے، سیکھیں گے، اور خادم بھی آئیں گے جو آپ کو آپ کے تعلق سے بہت کچھ بتائیں گے۔ سو جڑے رہیے ہمارے ساتھ، اور ہمارا یوٹیوب چینل لائف ان گاڈ دیکھتے رہیں، کیونکہ آپ اہمیت کے حامل ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔